इस्लामिक हिस्ट्री में पहली दफ़ा ऐसे हुआ कि जो नबी उम्मत के लिए रो रो कर दुआएं करते रहे उनकी बख्शिश के लिए, उन्हीं की रहलत के 50 साल बाद उन्हीं की औलाद को करबला में भूखा प्यासा शहीद कर दिया गया। आपने फरमाया, मैं अजर रसालत कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरी आल से मोहब्बत करो, मुफद्दत करो। लेकिन आपके बाद मदीना बदल गया। अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बात करेंगे कि करबला कैसे शुरू हुई। हम जाते हैं आज से 1400 साल पीछे कि जब आकाए दो जहां मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत सी जंगें लड़ी, जिनमें ग़ज़वा उहद, हन्नैन, बदर और कई सी जंगें हैं। इन पर अलहदा वीडियो बन सकती है और मैं इंशाल्लाह ज़रूर बनाऊँगा। आप ये सोच रहे होंगे कि मैं करबला को छोड़कर हज़रत अली अलैहिस्सलाम की बातें क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि यही जंगें बाद में जाकर करबला का बाइस बनी। अब बात करते हैं कि यजीद कौन था। यजीद इब्न माविया का बेटा था और माविया अबू सुफियान का बेटा था। पहले इन्होंने बहुत सी जंगें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में लड़ी, लेकिन बाद में मुसलमान हो गए। अहले बैत की शान में नबी पाक की बहुत सी हदीस मौजूद हैं, जिनमें से एक ये है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम में दो ही चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, एक अहले बैत और दूसरी कुरान मजीद। इनको थामे रखोगे तो तुम कभी गुमराह नहीं होगे। और लोगों ने उसी हुसैन को करबला में भूखा प्यासा शहीद कर दिया। तो आए बढ़ते हैं करबला की तरफ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना में रहते थे। आपको कूफियों की तरफ से खत आने लगे कि बनु उमैया हम पर बहुत से जुल्म करते हैं, अगर आपने हमारी मदद न की तो हम आखिरत में आकाए दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी शिकायत करेंगे। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मुस्लिम बिन अकील को अपना सफ़ीर बनाकर कूफा में भेजा। मुस्लिम बिन अकील सफ़र के लिए रवाना हो गए। जब वहाँ गए तो लोगों ने उनके हाथ चूमा और उनकी बैयत की और कहा कि हम आपके साथ हैं। मुस्लिम बिन अकील ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हाथ लिखा कि सारे कुफी आपके साथ हैं, आप अपना खानदान लेकर यहाँ पर आ जाए। ये बात जब उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को हज़म न हुई तो उसने कुफियों को पैसे देकर उनका मुँह बंद करा लिया। जो अपनी बात पर डटे हुए थे उन पर उसने जुल्म किया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ कर दिया। फिर मुस्लिम बिन अकील शहर में घूमते रहे और आवाज़ें देते रहे, ऐ लोगो, खुदा का खौफ करो, हम अहले बैत हैं, तुम्ही ने मुझे यहाँ पर बुलाया था अपनी मदद के लिए, और अब तुम लोग हमारे साथ ये कर रहे हो। तुम इस बोझ के साथ कैसे जिंदा रह सकते हो। इब्न ज़ियाद ने आपको ढूंढने के लिए हज़ारों लोग भेज दिए और इनाम रख दिया, जो मुस्लिम को ढूंढेगा उसे एक इनाम दिया जाएगा। मुस्लिम बिन अकील रात के वक्त गली से गुजर रहे थे कि उन्हें एक बूढ़ी औरत नजर आई। उन्होंने उसको कहा कि मुझे एक गिलास पानी मिल जाएगा। उसने कहा, है नौजवान, तो इस टाइम यहाँ क्या कर रहा है, तुझे नहीं पता कि बाहर निकलने पर पाबंदी है, अपने घर को लौट जा। तो मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि मेरा घर यहाँ नहीं है, मेरा घर तो मदीना में है। मैं फर्जंदे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सफ़ीर बनकर यहाँ पर आया। उस औरत की आंखों में आंसू आ गए और उसने उसी वक्त आपको अपने घर में बुला लिया और वहाँ आपको खाना दिया। जब उस औरत का बेटा आया उसने देखा कि माँ किससे बातें कर रही है, तो उसने जब पूछा तो पता चला कि ये मुस्लिम बिन अकील है, फर्जंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़ीर बनकर आया है। तो वो चुप कर सो गया, लेकिन उसको बेचैनी थी कि कब सुबह हो और मैं जाकर इब्न ज़ियाद को बताऊं और इनाम हासिल करूं। सुबह होते ही मुस्लिम बिन अकील जब उठे तो उस औरत के घर के बाहर से शोर की आवाज़ें आने लगी। मुस्लिम बिन अकील ने अपनी तलवार निकाली और डट कर मुकाबला किया। इतने बंदे उनके मारे कि वो परेशान हो गए। जब इब्न ज़ियाद ने देखा कि वो उनके हाथ नहीं आ रहे तो उसने कहा कि हम आपसे सुलह कर लेते हैं। सुलह करने के बहाने उनसे तलवार ले ली गई। जब उनको दरबार में लेकर गया तो उनको कहता है कि आप अपनी आखिरी ख्वाहिश बताएं। तो इब्न ज़ियाद के करीब उसका एक सिपाही था, वो मुस्लिम बिन अकील का कोई दूर का रिश्तेदार था। उन्होंने कहा कि मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आखिरी अपनी ख्वाहिश बताना चाहता हूँ। उन्होंने उसके कान में कहा कि तुम मेरे करीबी रिश्तेदार हो, बस मेरी एक आखिरी बात मानो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खत लिख दो कि आप कूफा ना आए, कूफी आप गवर्नर बनाकर इमाम हुसैन को रास्ते में ही शहीद करने का हुक्म दे दिया और वो लोग रवाना हो गए। वहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बहुत से सहाबा थे, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो जाना चाहता है वो जाए, आखिरत में मैं आप लोगों को जन्नत में अपने साथ लेकर जाऊंगा। आपने चिराग बुझाए
اور پھر کہا جو جانا چاہتا ہے وہ جا سکتا ہے۔ جب آپ نے چراغ جلایا تو صرف 72 لوگ رہ گئے تھے جو کہ اللہ کی طرف سے چنے گئے، اور پھر آپ کربلا کی طرف چل پڑے۔ سفر کے دوران آپ کا راستہ ایک ایسی فوج نے روکا جو 30,000 کی تھی اور آپ 72 تھے۔ آپ کی فوج میں سے سب سے پہلے زہیر آگے گئے اور انہوں نے خطبہ دیا کہ اے لوگو، کیا تم دنیا کی لالچ میں آ کے اہل بیت پر ظلم کرو گے جو کہ نبی کے نواسے ہیں، جن کا تم کلمہ پڑھتے ہو؟ کیا انہی کی اولاد کو تم ذبح کر دو گے؟ تو شمر نے ان کی طرف کچھ فوج بھیجی اور کہا کہ اس کو مار دو، لیکن جب دیکھا کہ ان سے کوئی نہیں مار رہا تو ساتھ ہی اذان کا ٹائم ہوا، تو انہوں نے کہا کہ اے مسلمانوں، تم بھی نماز پڑھو اور ہمیں بھی پڑھنے دو، نماز کے بعد پھر ملتے ہیں۔ اور شمر سے کہا کہ نماز کے بعد میں تم سے لڑائی کروں گا، دیکھوں گا کہ تم کتنے بہادر ہو۔ اور پھر یہ کہہ کر آپ نماز پڑھنے لگے۔ پھر جب شمر عمر ابن سعد کو بتا رہا تھا کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں، اس کے بیٹے نے کہا اگر آپ نے یہ ان کو کرنے دیا تو یہ جنگ آپ ہار گئے ہیں، کیونکہ ہم نے لوگوں کو کہا ہے کہ حسین گمراہ ہو گیا ہے اللہ کی راہ سے اور امیر شام یزید کا مقابلہ کر رہا ہے۔ ایسے لوگوں کے دل میں اس کے لیے نرمی آ جائے گی اور وہ کہیں گے حسین اللہ سے ہم سے زیادہ قریب ہے۔ عمر ابن سعد نے حکم دیا کہ جا شمر، جا کر ان پر حملہ کر دے۔ شمر نے ان کی طرف کچھ فوج کا حصہ بھیجا اور ان پر تیر برسائے، جن میں سے زہیر کو کافی زیادہ تیر لگے، اور جو نماز پڑھے تھے ان میں سے بھی کچھ لوگوں کو تیر لگے، لیکن زہیر آگے بڑھے اور ان سے ڈٹ کر مقابلہ کیا زخمی حالت میں بھی۔ لیکن پھر ایک بندہ آیا جس نے ان کے سر میں تلوار ماری اور وہ وہیں پر شہید ہو گیا۔ کربلا کی کہانی میں امام حسین علیہ السلام کے ایک اور صحابی بھی تھے جو کہ عیسائی تھے اور پھر مسلمان ہوئے۔ ان کی شادی کو صرف 17 دن ہوئے تھے۔ ان کی ماں بہت خوش تھی کہ ان کو اہل بیت کے ساتھ جنگ میں جانے کا موقع ملا ہے، تو ان کی بیوی نے ان کو کہا کہ میں آپ کو ایک شرط پر جانے دوں گی۔ آپ نے کہا میں تیری کوئی ایسی شرط نہیں مانوں گا کہ جو مجھے جنگ میں جانے سے روکے۔ انہوں نے کہا وہاب، آپ مجھ سے یہ وعدہ کریں کہ قیامت کے دن میں آپ کی بیگم ہوں گی۔ تو وہ مسکرائے، انہوں نے کہا ہاں کیوں نہیں، لیکن انہوں نے کہا نہیں، مجھے امام حسین علیہ السلام کے منہ سے یہ بات سننی ہے۔ پھر وہاب قلبی جنگ میں اتر گئے اور شمر شور مچا کر کہنے لگا کہ دیکھو حسین عیسائیوں کو بیچتا ہے اور کن کو جنگ کے لیے ساتھ لے کر آیا ہے، یہاں سے ہی اس کا دین پتہ چل جاتا ہے۔ اور کہا جا بچے کسی بڑے کو بیچ۔ پھر وہاب قلبی نے ایسے ایسے کرتب کر کر دکھائے اپنے گھوڑے پر کہ شمر پریشان ہو گیا۔ اس نے ایک ساتھ لوگ بھیجے اور وہاب قلبی نے ایک سے ایک ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ شمر نے جب دیکھا کہ یہ وہاب کو نہیں مار سک رہے تو اس نے ایک ساتھ ہزاروں کی فوج بھیج دی۔ جب یہ ہوا تو وہاب قلبی کو شہید کر دیا گیا اور عمر ابن سعد ہمارے ایمان اور اشارات کی شان نہیں کہ خدا کی راہ میں دی ہوئی چیز واپس لے۔ پھر
بھی برسائیں گے۔ اس سب کے بعد آپ کو حکم مل گیا اور آپ پانی کے لیے نکل گئے۔ آپ نے فرمایا عباس تم میرے قوت بازو ہو، میں کیسے میدان جنگ میں جانے کی اجازت دے دوں؟ بھائی اگر تم جانا ہی چاہتے ہو جنگ نہ کرنا، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ اگر حضرت عباس لڑے تو جنگ کا نقشہ بدل جائے گا، ہو سکے تو ان کے لیے پانی لے آؤ۔ آپ کو اجازت مل گئی۔ پھر آپ پانی کے لیے نکل اپنے بیٹے کو بلند کیا، کہا تمہاری جنگ مجھ سے ہے، یہ 6 ماہ کا میرا بیٹا ہے، اس کے لیے کچھ پانی دے دو۔ جب شمر نے یہ دیکھا تو اس نے خرمگا جو کہ سب سے ماہر تھا تیر بازی میں، اس کو حکم دیا کہ تیر نکال اور اس کے گردن پر چلا دے۔ اس تیر کا وزن اتنا تھا کہ اس نے جب تیر چلایا شہزادہ علی اصغر کی گردن میں لگا اور اس کو چیر کر امام حسین علیہ السلام کے ہاتھ پر لگا۔ امام حسین علیہ السلام نے وہ سارا خون اپنی داڑھی پر ملا اور ان کو لے کر خیمے میں چلے گئے اور ان کو دفنا دیا۔ اسی طرح امام حسین علیہ السلام کے دوسرے بیٹے شہزادہ علی اکبر کو بھی شہید کر دیا گیا۔ ان لوگوں پر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کو تو پہچان گئے، لیکن وہ حسین جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پر بیٹھا تھا اس کو نہ پہچان سکے۔ عجب مذاق ہے اسلام کی تقدیر کے ساتھ، حسین کا سر کاٹا نعرہ تکبیر کے ساتھ۔